बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 31 दिसंबर है, 2025 है। 2025 में जो सयारगान रहे वक्तन फ़वक्तन हम आपसे उनका अहवाल जो है वो बयान करते रहे, जो बातें समझ आईं वो आपकी खिदमत में पेश करते रहे। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों, ये जो एस्ट्रोलॉजी है दुनिया का कदीम और दकीक इल्म है। इस इल्म में आप कभी ये नहीं कह सकते कि आपकी जो बात है वो कोई हरफ आखर है। ये दोस्तों एक डेटा कलेक्शन है, और जो डेटा कलेक्शन का इल्म होता है वो आपकी आज तक के जो मंसूबात ज़ायचे में पढ़े, जो उस्ताज़ा ने क़ायदे कुलिया समझाए, जो आपने अपनी डेटा कलेक्शन की उस पर बेस कर रहा होता है। इसलिए मैं अब आपसे बार बार कहता हूँ कि अपनी ज़िंदगी को ऐसे ना गुजारें। जहाँ आपको मशवरे की ज़रूरत है तो हमारे इस इल्म से ज़रूर फ़ायदा उठाएँ। दोस्तों ये जो 2025 के सितारे थे वो जैसे जैसे बयान हुए, कल जो 30 दिसंबर 2025 का वक्त था उसमें जो सयारगान ने ऐलान किया वो बड़ा हैरानकुन है। इसमें मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि मौजूदा अरबाब इख्तियार और फार्म 47 के वज़ीर आज़म अब आने वाले दिनों में ज़ायचा ये बयान कर रहा है कि बेबसी की तस्वीर बने हुए आपके सामने दिन ब दिन आएंगे। ये एक बहुत बड़ी प्रेडिक्शन है जो ज़ायचा कर रहा है। और आप देखिएगा, जब से मैंने आपसे अर्ज़ किया तब्दीली आएगी, अब वज़ीर आज़म की तब्दीली की बातें, कभी किसी की बातें, कभी किसी की बातें आ रही हैं, लेकिन दर पर्दा बातें कुछ और हैं, सामने बातें कुछ और हैं। असल में दोस्तों माजी में जो धोखा और फ्रॉड हुआ, जो 2 नंबरी की गई, अब उसका रिवार्ड मिलना है। और ऐसा नहीं है कि किसी को रिवार्ड मिले किसी को ना मिले। ज़ायचे में जो ज़ोहल है आज उसने एक दर्जा पूरा तय किया है, मतलब 25 दर्जे पर उसने रिवर्स ख़त्म की, आज वो 26वें दर्जे पे पहुंचा है। लिहाजा आप ये समझिए कि रस्सी एक जो है वो लपेटी जा रही है। रस्सी जो है चरखी जैसे किसी चीज़ को वापस खींचती है, तो ये उसको वापस सफ़र तय कर रही है। एस्ट्रोलॉजी में असातिज़ा इकराम ने जो कुलिये और क़ायदे दिए, जो हमारे उस्ताद मोहतरम ने मुझे बताए, उसमें उन्होंने यही बताया कि एक आपके ज़ायचे में, किसी भी फ़र्द के ज़ायचे में एक वक्त आएगा जो मुश्तरी का दौर होगा, उसके बाद पैसे आएंगे। वो आगे फरमाते थे कि जनाब जब ये वक्त आएगा पैसे आ जाएंगे, अगर ये पैसे पॉजिटिव वे से आए तो उसकी आने वाली नस्ल के काम आएंगे। अगर वो पैसे नेगेटिव वे से आए, मतलब कोई ऐसा तरीका इख्तियार किया गया जो किसी का हक मारा गया, तो ये ज़ोहल का दौर आएगा और ये पैसे ख़त्म हो जाएंगे, ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। तो ज़ायचे में जो मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर आज़म हैं, इनके ज़ायचे में क्योंकि ज़ोहल ने अभी एक दर्जा तय किया, अब इसने और पीछे आना है, लिहाजा कैलकुलेशन ये कह रही है कि अब जो दौर शुरू होगा उसमें इनकी बेबसी, इनकी उदासी जो अब आपको चेहरे पे हल्का हल्का सी नज़र आ रही है, इसमें शिद्दत आती जाएगी। कल के ज़ायचे में दोस्तों 30 दिसंबर के ज़ायचे में मैं बहुत बिजी रहा, तो मैं वीलॉग भी नहीं कर सका। इस कदर ज़ायचे मैंने बनाने थे और मसरूफ़ियत थी कि इंतहा। कल मैं वीलॉग नहीं कर सका, लेकिन मैं बताता चलूँ कि इस वक्त आज 31 दिसंबर के ज़ायचे में सिर्फ़ ये जो चाँद है इसने 27 दर्जे पे पहुँचा है आज बुरसौर में। कल ये पॉजिटिव तरीन कम्युनिकेशन की इसने ज़ायचे में, और ज़ायचे में चाँद की जो पॉजिटिव कम्युनिकेशन आज ज़ोहल के साथ है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अब ये बेबसी की तस्वीर नज़र आएंगे, इसी से हमने ली है। क्योंकि ज़ायचे में अब जो आने वाला वक्त है जिसमें ज़ोहल अपनी रिवर्स ख़त्म करेगा, और ज़ोहल जब रिवर्स ख़त्म करेगा तो नेपच्यून भी इसके साथ ही अपनी रिवर्स ख़त्म कर चुका है, ये भी पीछे आएगा। और बुर्ज हमल के 0 दर्जे पे इनका किरान आना है। जब बुर्ज हमल के 0 दर्जे पे दोबारा इनका किरान आएगा, तो ये जो धोखा और फ्रॉड हुआ, जो इन्होंने अनफेयर मीन्स यूज़ किए, उसका अब रिटर्न आएगा कुदरत की तरफ से। ना मैंने रिटर्न देना ना किसी और ने, ये अल्लाह का फ़ैसला है। अल्लाह का फ़ैसला कवी है और गालिब है। किसी बंदे को कभी समझ नहीं आती कि वो कैसे होगा, क्योंकि मेरा ईमान जो है वो यही है कि हमारा एक अंदाज़ा है, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। खालिक के फ़ैसले मखलूक के बस से बाहर है, वो जान सके, सवाल ही पैदा नहीं होता। दोस्तों अब आप बहुत कमेंट्स करते हैं, मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, इंसान बुनियादी तौर पे बहुत नाक़िस, बहुत छोटा है। वो जो डेटा कलेक्शन है वो बयान करते हैं। अहबाब की तनकीद का बहुत बहुत शुक्रिया। हम समझते हैं आपके जज्बात को, लेकिन दोस्तों सितारे जो हैं
جو سمجھ آتی ہے وہ باتیں کرتے ہیں۔ اب 30 دسمبر کا جو ذائچہ تھا وہ بہت اہمیت رکھتا تھا۔ اس میں آپ ایسے سمجھیے قدرت نے ایک ایسا راستہ متعین کر دیا کل کے ذائچے میں، جب مریخ، چاند اور مشتری اپنے بادشاہت کے مقام پہ تھے، تو ان تینوں کا جو دو ستاروں کا تعلق جو ہے وہ پاکستان کے حال کے خانے سے ہے۔ تیسرا جو ستارہ ہے مشتری، وہ حال کے خانے میں بیٹھا ہوا لیکن 9ویں گھر کا حاکم ستارہ ہے۔ اب اگر اس کی میئرمنٹ کی جائے تو جیسے ہم کسی زمین کی میئرمنٹ کرتے ہیں، پھر ہم پلان کرتے ہیں بھی گھر کہاں بنے گا، پھر کچن کہاں ہوگا، پھر بیڈ روم کہاں ہوں گے، یہ سب چیزیں ہم کرتے ہیں۔ اس طرح دوستو ہم ذائچے کو آتش، باد، آب اور خاک کے حساب سے اور اس تقسیم کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب یہ جو کل کی میئرمنٹ 30 دسمبر کی ہے، وہ یہ بتا رہی ہے کہ وہ لوگ جو اپوزیشن میں تھے، پی ٹی آئی تھی، اپوزیشن کے لوگ تھے جو بیچارے پھنسے ہوئے تھے، مشکلات دیکھ رہے تھے، اب ان کے لیے ایک روڈ میپ قدرت نے بنا دیا، ستارے آ گئے، کمیونیکیشن ہو گئی۔ اب روشنی قدرت نے ڈالنی ہے، جو ہی اس پہ روشنی ڈلی اس راستے پہ، تو اس پہ لوگ جاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ ذائچے میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ دھوکے اور فراڈ والی صورتحال ہے، اس کا جو ستارہ ہیڈ ہے نیپچون، یہ برج حمل میں جب سے پاکستان بنا پہلی مرتبہ یہ برج حمل میں جائے گا 2025 میں۔ یہ 2025 میں پہلی دفعہ گیا، وہاں پہ اس کا کران ہوا زول کے ساتھ۔ اب پھر دوبارہ کران ریورس حالت میں پھر ہونے والا ہے، ریورس سے جتنے اس نے درجے طے کیے، ریورس آ کے پہلے کران ہوا، پھر ریورس ہو کے کران ہوا، پھر پیچھے آئے، اب پھر ریورس واپس جاتے ہوئے پھر کران ہوگا۔ تو میرا اندازوں کا علم یہی کہتا ہے کہ یہ بے بسی کی تصویر نظر آئیں گے موجودہ حکمران۔ یہ جو نظام ہے، میں نے عرض کیا کہ اب جو زمین کی پیمائش ہم کرتے ہیں، ایسی ہم آسمان پہ ستاروں کی پیمائش کرتے ہیں۔ تو آسمان پہ جو ستاروں کی پیمائش ہے، جس میں میں عرض کرتا چلوں کہ شمس، زہرہ، مریخ اور اس کے ساتھ ساتھ چاند کی آپس میں جو 7 نظرات ہوئیں، اور کیونکہ مشتری بھی آج اس میں شامل ہو چکا ہے، اس میں زحل بھی شامل ہو چکا ہے، اب اللہ تعالیٰ نے یہ نظام چلانا ہے۔ جن لوگوں نے اب آگے آنا ہے، قدرت نے ان کا فیصلہ لگتا ہے کر لیا ہے، لہٰذا اندازوں کا علم یہی کہتا ہے کہ جن لوگوں نے مشکلات کاٹیں، جو لوگ مشکلات میں رہے، اب ان کا اچھا وقت قدرت کی طرف سے شروع ہو رہا ہے۔ دوستو یہ جو ذائچے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ روڈ میپ طے ہوا، چیزیں سامنے آئیں گی، جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ مشکلات سے نکالنا ہے، ستارے اس کا اعلان کر رہے ہیں۔ ذائچے کی جو صورتحال ہے دوستو، میں نے عرض کیا کہ پاکستان کے ذائچے میں 3 ستارے جو ہیں وہ سٹرونگ ہو چکے ہیں۔ کمیونیکیشن جو ہے جن ستاروں کی میں نے آپ کو بتائی، وہ کل کے دن میں ہوئی۔ آج کے دن میں زحل، یورنس، چاند اور مشتری کی آپس میں 7 نظرات کا دور چل رہا ہے۔ یہ جو دور چل رہا ہے دوستو، اس کے آنے والے 1-2 مہینے ہیں، اس میں چیزیں آپ کو سامنے آتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور سب سے بڑا واقعہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ آنے والے 2026 میں جو پاکستان میں یہ جو ستارے اب اعلان کر رہے ہیں، اس کی سمت میں عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ جو کہتے ہیں آج کے ہم بڑے سٹرونگ ہیں، ہمیں کوئی ہلا نہیں سکتا، اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا خان صاحب کے ذائچے میں جو انٹرنیشنل لیول پہ دباؤ اب ان پہ پڑے گا، وہ ان کی برداشت، ان کی سوچ، ان کی سمجھ سے بھی باہر ہوگا دوستو۔ تو اگلی ویڈیو میں کل انشاءاللہ جو باقی باتیں سمجھ آئیں گی وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کے اور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کے احباب میں آپ کا خود کوئی بھی بندہ جو بیمار ہے، بہت عرصے سے بیمار ہیں، آپ کے بزرگ بیمار ہیں، دوائیاں کھائی جا رہے ہیں، تو دوائیوں کے اپنے سائیڈ افیکٹس ان پہ آ رہے ہیں، تو ہماری دوائی پولی کی اور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔